सिटी इंग्लिश स्कूल सिस्टम गिरजा रोड रावलपिंडी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी जमात दहम, क्या हाल है आप सबका? उम्मीद है कि आप अपने घरों में सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। तारीख़ आज 16 जुलाई 2020, दिन जुमेरात का है। इस्लामियात इख्तियारी का जमात दहम के लिए लेक्चर नंबर 14 है। आज इंशाअल्लाह हम ख़त्म नबूवत अपना टॉपिक पढ़ेंगे। आज का जो उन्वान है बहुत ही अहमियत का हामिल है। सबसे पहले हम ख़त्म नबूवत के मानी और मफ़हूम पढ़ेंगे, फिर अक़ीदा ख़त्म नबूवत की अहमियत एक मुसलमान की ज़िंदगी में क्या है वो पढ़ेंगे। उसके बाद कुरान की आयात और अहादीस मुबारका जो ख़त्म नबूवत के बारे में है वो भी इंशाअल्लाह हम पढ़ेंगे। इजमा सहाबा का मफ़हूम हम पढ़ेंगे और फिर ख़त्म नबूवत पर तमाम सहाबा का इजमा, इस चीज़ की दलील भी हम इंशाअल्लाह आज पढ़ेंगे। ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट और बहुत ही जो है वो अहमियत का हामिल है आपका ये आज का जो उन्वान है। और आजकल मौजूदा हालात में भी ख़त्म नबूवत के बारे से बहुत ही जो है वो मीडिया पर भी आप देखें और हर जगह आप देखें तो बहुत ही आपको चीज़ें जो है वो देखने को मिलेंगी। किसी भी उन्वान पर जब हम कोई भी सवाल लिखते हैं तो सबसे पहले उसके मानी मफ़हूम लिखते हैं। अरबी ज़ुबान में ख़ातम का मानी इस मोर के हैं जो लिफाफे पर इसलिए लगाई जाती है कि इसमें कोई कमी पेशी ना की जाए। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से नबूवत और रसालत का सिलसिला सर बमहर ख़त्म हो गया और आपके बाद अब कोई नबी ना आएगा। यानी ख़ातम का मतलब है कंप्लीट, मुकम्मल, इसके बाद किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं। इस्लाम की बुनियाद कुरान और अहादीस पर है, इसलिए हमें हर चीज़ के दलाइल सबसे पहले कुरान से ढूंढने होते हैं। कुरान की रोशनी में कुरान मजीद में बेशुमार मकामात पर ख़ुद अल्लाह ताला ने आपके आखिरी नबी होने की वाज़ह दलील दी है जो दर्ज झैल है। सबसे पहली जो दलील है वो ख़ातमुन नबीन सूरह की आयत है, वमा काना मुहम्मदन अबा अहदिम मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व ख़ातमुन नबीन व काना अल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीमा। अल्लाह ताला ने सूरह में फरमाया, लोगो मोहम्मद तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं मगर वो अल्लाह के पैगंबर और ख़ातमुन नबीन हैं और अल्लाह हर चीज़ का इल्म रखने वाला है। यानी अल्लाह ताला ने खुद फरमा दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों के इख्तिताम पर आए, यानी आखिरी नबी ख़ातमुन नबीन बनकर आए। दूसरी कुरानी दलील ये है कि आलमगीर नबूवत हज़रत आदम से लेकर तीसा तक जितने अम्बिया और रसूल तशरीफ़ लाए वो ख़ास इलाक़ों और महदूद वक्त के लिए थे। इनकी नबूवत और रसालत महदूद थी, जबकि मोहम्मद की नबूवत और रसालत ज़मान और मकान की क़ीमत से बालातर। यानी आप जो है वो क़यामत तक आने वाले हर मुसलमान के लिए नबी हैं और फिर आपका दीन भी आखिरी दीन है और क़यामत तक आने वाले लोगों के लिए है। इससे पहले पैगम्बर किसी ख़ास इलाके के लिए आया करते थे। कुरान में इरशाद है, कुल या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि अलैकुम जमिया, आप फरमा दीजिए कि ए लोगों मैं तुम सब की तरफ अल्लाह का रसूल बनकर आया हूँ। सूरह एराफ में अल्लाह ताला ने खुद ही नबी पाक के लिए ये इरशाद फरमा दिया। प्यारे बच्चों, तीसरी कुरानी दलील जो है वो तकमील दीन है। हक़ ताला ने दीन इस्लाम को हद कमाल तक पहुँचाकर दीन की तकमील का ऐलान फरमा दिया। सूरह माइदा में फरमाया, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनुकुम व अतममतु अलैकुम नेमती, आज मैंने तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन कामिल कर दिया और तुम पर अपनी नेमत को तमाम कर दिया। ये नुज़ूल कुरान की आखिरी आयत भी है और ये भी ख़त्म नबूवत की बहुत बड़ी दलील अल्लाह ताला ने खुद फरमा दी। प्यारे बच्चों, अब अहादीस की रोशनी में यानी अहादीस के दलाइल पढ़ेंगे। नबी पाक ने अपनी बेशुमार अहादीस मुबारका में अपने आखिरी नबी होने की खुद गवाही दी। नबी पाक ने फरमाया, बनी इसराइल की क़यादत अम्बिया करते थे, जब कोई नबी वफ़ात पा जाता तो दूसरा नबी इसका जानशीन होता, मगर मेरे बाद कोई नबी ना होगा। फिर फरमाया, मेरे बाद अगर कोई नबी होता तो उमर बिन ख़त्ताब होता। फिर फरमाया, मेरी उम्मत में 30 कज़्ज़ाब झूठे होंगे जिनमें हर एक नबी होने का दावा करेगा, हालांकि मैं ख़ातमुन नबीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं।
ایک اور حدیث میں فرمایا، میری اور مجھ سے پہلے گزرے ہوئے انبیاء کی مثال ایسی ہے جیسے ایک شخص نے ایک عمارت بنائی اور خوب حسین و جمیل بنائی، مگر ایک کونے میں ایک اینٹ کی جگہ چھوڑی ہوئی تھی۔ لوگ اس عمارت کے گرد پھرتے اور اس کی خوبی پر اظہار خیال کرتے تھے، مگر کہتے تھے کہ اس جگہ اینٹ کیوں نہ رکھی گئی؟ تو وہ اینٹ میں ہوں اور میں خاتم النبیین ہوں، ارشاد نبی۔ اس کے علاوہ فرمایا، انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ یہ تمام احادیث مبارکہ یعنی نبی پاک نے خود اپنے آخری نبی ہونے کی دلیل فرما دی۔ قرآن و حدیث کے دلائل کے بعد آپ اگلی جو ہیڈنگ لکھیں گے وہ ہے نئی نبوت کی ضرورت نہیں۔ ایک نبی کے بعد دوسرا نبی آنے کی صرف 3 وجوہات ہو سکتی ہیں، یا تو پہلے نبی کی تعلیم و ہدایت مٹ گئی ہو اور پھر پیش کرنے کی ضرورت ہو، یا پہلے نبی کی تعلیم مکمل نہ ہو اور اس میں ترمیم یا اضافہ کرنا ہو، یا پہلے نبی کی تعلیم ایک خاص قوم تک محدود ہو اور دوسری قوم یا قوموں کے لیے دوسرے نبی کی ضرورت ہو۔ یہ تینوں وجوہات اب باقی نہیں، لہذا نبی کی ضرورت نہیں اور نہ ہی نبوت کی ضرورت ہے۔ یہ بھی ختم نبوت پر دلیل ہے۔ اگلا نقطہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ختم نبوت اور اجماع صحابہ۔ اجماع صحابہ سے مراد یہ ہوتی ہے کہ تمام صحابہ کا متفقہ جو فیصلہ ہو یا متفقہ رائے ہو، یعنی کسی بھی صحابی نے اس میں اختلاف نہ کیا ہو، اس کو اجماع صحابہ کہتے ہیں۔ صحابہ کرام کا اس بات پر مکمل اجماع ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ حضرت ابو بکر خلیفہ اول کے دور خلافت میں مسلمہ کذاب نے نبوت کا دعویٰ کیا تو تمام صحابہ نے مل کر اس کے خلاف جہاد کیا اور اس کو جنگ یمامہ میں قتل کر دیا گیا۔ تمام امت کا آپ کے آخری نبی ہونے پر اجماع ہے۔ اجماع سے مراد تمام امت یا تمام گروہ کا مشترکہ معاملہ جس پر سب کا اتفاق ہو، سب کی ایک رائے ہو۔ اگلا پوائنٹ ہے محفوظ دین اور شریعت۔ حضور خاتم الانبیاء سے پہلے بہت سے انبیاء آئے، لیکن دنیا آج ان میں سے اکثر کے ناموں سے واقف نہیں، یعنی 1,24,000 پیغمبر آئے اور بہت سو کا پتہ بھی نہیں۔ قرآن مجید سے پہلے بہت سی کتابیں نازل ہوئیں، لیکن آج ان میں سے کوئی بھی اصلی صورت میں باقی نہیں۔ اس کے مقابلے میں آن حضور کی لائی ہوئی کتاب کا ایک ایک حرف محفوظ ہے۔ حضور کی زندگی کا ہر پہلو روز روشن کی طرح صاف، شفاف اور واضح بھی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا قانون ہے کہ جس چیز کی ضرورت باقی نہیں رہتی وہ مٹا دی جاتی ہے، اور جس شے کی ضرورت ہوتی ہے وہ باقی رکھی جاتی ہے اور اسے مٹنے سے محفوظ کر دیا جاتا ہے۔ حضور کی شریعت کو باقی رکھا گیا اور آپ سے پہلے کی شریعتیں یا تو مٹ گئیں یا ان میں اس قدر رد و بدل ہو گیا کہ وہ اپنی اصل صورت میں اب موجود نہیں، لیکن آپ کی شریعت محفوظ ہے اور قرآن حکیم کے الفاظ میں ذرا برابر رد و بدل نہیں ہوا۔ اس کی حفاظت خود اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے، اس لیے یہ قیامت تک محفوظ ہے اور رسول پاک قیامت تک کے لیے نبی اور رسول ہیں۔ قرآن میں اللہ نے فرما دیا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، بے شک ہم نے اس ذکر قرآن کو نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ پیارے بچوں، آپ کی کتاب میں بھی ختم نبوت عنوان ہے، لیکن میں نے ہیڈنگ کے ساتھ آپ کو بتا دیا۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اس ٹاپک کو بہت اچھا یاد بھی کریں گے اور اپنے پاس لکھ کر محفوظ بھی کر لیں گے۔ اگر آپ اسکول آتے ہوتے تو میں آپ کو فوٹو کاپی کرا کے دے دیتی، لیکن ابھی آپ نے یہ لکھ لینا ہے۔ پیارے بچوں، آج کی ڈائری ختم نبوت پر سوال سب سے پہلے آپ نے لکھنا ہے جس طرح میں نے آپ کو بتایا، اور پھر آپ نے اس کو یاد بھی کرنا ہے۔ ہو سکے تو گروپ میں اس کی تصویر بھی بھیج دیجیے گا لکھ کر، ٹھیک ہے؟ اور بہت اچھا جو ہے وہ آپ نے اس کو یاد کرنا ہے۔ دعا پڑھ لیں، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھا کریں۔ اپنی ٹیچر میم عظمیٰ خالد کو اب اجازت دیں۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ سب کا حامی و ناصر ہو، ہم اس کی رحمت میں جو ہے زندہ اور محفوظ رہیں انشاءاللہ۔